Assalamu alaikum dear students. FSC Math Part First न्यू कोर्स 2020 के लेक्चर सीरीज़ का आज हमारा सेकंड लेक्चर है, जिसमें हमने कम्प्लेक्स नंबर को स्टार्ट किया था। लेक्चर नंबर फर्स्ट में हमने कम्प्लेक्स नंबर की डिफिनीशन की थी, फिर रियल एंड इमेजिनरी नंबर को डिस्कस किया था। उसके बाद पावर ऑफ आयोटा को डिस्कस किया था और लास्ट में हमने कम्प्लेक्स नंबर इन ऑर्डर पेयर फॉर्म को डिस्कस किया था। तो आज हमारा टॉपिक है इक्वलिटी ऑफ कम्प्लेक्स नंबर। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल उस्मान्स मैथमेटिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उस प्रॉब्लम को इंशाल्लाह सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। आज हमारा टॉपिक है इक्वलिटी ऑफ कम्प्लेक्स नंबर। दो कम्प्लेक्स नंबर कब इक्वल होंगे? दो कम्प्लेक्स नंबर तभी इक्वल होंगे अगर उसका इमेजिनरी रियल पार्ट के बराबर होगा और इमेजिनरी पार्ट के बराबर होगा, तब वो दोनों इक्वल होंगे। इधर हम टू कम्प्लेक्स नंबर को लेते हैं, z1 इज इक्वल टू a प्लस बी आयोटा एंड z2 इज इक्वल टू c प्लस डी आयोटा। अब z1 z2 के तब इक्वल होगा जब इसका रियल पार्ट के बराबर होगा और इमेजिनरी पार्ट के बराबर होगा। रियल पार्ट इसका क्या है, a इज इक्वल टू c है और इमेजिनरी पार्ट क्या है, b इज इक्वल टू d है। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल इस पर करते हैं। अगर हम कम्प्लेक्स नंबर ले लें z1 is equal to 9 plus 6 iota and z2 is equal to 9 plus 6 iota। तो इधर रियल पार्ट के बराबर है, 9 is equal to 9 है और 6 is equal to 6 है। रियल पार्ट के बराबर है और इमेजिनरी पार्ट के बराबर है। तो अब हम इन दोनों कम्प्लेक्स नंबर को कह सकते हैं कि ये कम्प्लेक्स नंबर क्या है, इक्वल है। इसके बाद कंजुगेट ऑफ कम्प्लेक्स नंबर। कंजुगेट ऑफ कम्प्लेक्स नंबर, अगर हमारे पास एक कम्प्लेक्स नंबर है z इज इक्वल टू a प्लस बी आयोटा और हमें इसका कंजुगेट चाहिए, तो हम इस पर इस तरह लिख सकते हैं z बार, ये बार जो है ये कंजुगेट को डिनोट करता है, इज इक्वल टू a माइनस बी आयोटा। यानी इमेजिनरी नंबर का जो साइन है वो हमारे पास चेंज होगा, अगर वो प्लस है तो माइनस होगा, अगर माइनस है तो प्लस होगा। रियल पार्ट के साइन सेम टू सेम रहेंगे जिस तरह हमें ओरिजिनल फंक्शन में दिया है वो होगा। अगर हम एक दूसरा ले ले z इज इक्वल टू माइनस a माइनस बी आयोटा या प्लस बी आयोटा, तो इसको हम किस तरह लिखेंगे, z बार इज इक्वल टू माइनस a माइनस बी आयोटा। इधर देखो रियल पार्ट का जो साइन है वो सेम आया है, लेकिन सिर्फ इमेजिनरी नंबर का जो साइन है वो प्लस से क्या हुआ, माइनस। इधर भी सिर्फ इमेजिनरी नंबर का साइन हमारे पास क्या आया था, चेंज आया था। अगर हमारे पास कम्प्लेक्स नंबर इस तरह है, z इज इक्वल टू माइनस a माइनस बी आयोटा, तो हम इसको किस तरह लिखेंगे, z बार इज इक्वल टू माइनस a प्लस बी आयोटा। साइन सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का चेंज होगा, बाकी रियल पार्ट का साइन जो है वो चेंज नहीं होगा। तो इसको हम क्या कहेंगे, कंजुगेट कहेंगे। एग्जाम्पल लेते हैं, z1 फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है 9 प्लस 6 आयोटा, z2 हमने लिया है माइनस 9 प्लस 6 आयोटा। तो इसका कंजुगेट जो हमारे पास आएगा वो क्या है, z1 बार इज इक्वल टू 9 माइनस 6 आयोटा और इसका कंजुगेट हमारे पास क्या आएगा, z2 बार इज इक्वल टू माइनस 9 माइनस 6 आयोटा।
اگر ہمارے پاس اس طرح آ جائے کہ Z3 از اکول ٹو 9 مائنس 6 آیوٹا تو اس کا کنجوگیٹ کیا آئے گا؟ سوری، تو اس کا کنجوگیٹ ہمارے پاس آئے گا Z بار از اکول ٹو 9 پلس 6 آیوٹا آئے گا. اور اس کا کیا آئے گا Z4 اگر ہمارے پاس اس طرح آ جائے کہ مائنس 9 مائنس 6 آیوٹا تو اس کا کنجوگیٹ ہمارے پاس آئے گا مائنس 9 پلس 6 آیوٹا آئے گا. تو یہ تھا کنجوگیٹ آف کمپلیکس نمبر. اب ہمارے پاس ہے ایڈیشن آپریشنز آف کمپلیکس نمبر. آپریشنز آف کمپلیکس نمبر. فرسٹ اس میں ہے ایڈیشن، پھر سبٹریکشن، ملٹیپلیکیشن اینڈ ڈویژن. ون بائی ون ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. فرسٹ ہم ڈسکس کرتے ہیں ایڈیشن آف کمپلیکس نمبر کو، کہ کمپلیکس نمبر میں ہمارے پاس ایڈیشن کس طرح ہو سکتی ہے. ایڈیشن آف کمپلیکس نمبر، اگر ہم دو کمپلیکس نمبر کو لے Z1 از اکول ٹو A پلس B آیوٹا اور Z2 از اکول ٹو X پلس Y آیوٹا، یہ ٹو کمپلیکس نمبر ہے ہمارے پاس. اب ان کو ایڈ کرتے ہیں تو Z1 پلس Z2 A پلس B آیوٹا پلس X پلس Y آیوٹا. اب یہ جو ریئل پارٹ ہے یہ ریئل کے ساتھ ایڈ ہوگا اور امیجنری پارٹ امیجنری پارٹ کے ساتھ ایڈ ہوگا. سمپل ایڈیشن ہے. Z2 از اکول ٹو A پلس X یہ ریئل پارٹ ہے اور پلس ان دونوں میں سے میں آیوٹا کامن لے سکتا ہوں تو ہمارے پاس کیا آئے گا B پلس Y ہول آیوٹا. تو یہ کیا آئے گا، یہ ہمارے پاس ریئل پارٹ ہے Z1 پلس Z2 کا، اور یہ کیا ہے امیجنری پارٹ ہے Z1 پلس Z2 کا. اب ایک چھوٹا سا ایگزامپل اس پر سالو کرتے ہیں. فار ایگزامپل Z1 ہمارے پاس ہے 9 پلس 6 آیوٹا، Z2 ہمارے پاس ہے 3 پلس 2 آیوٹا. تو اس کو ہم ایڈ اس طرح کر سکتے ہیں کہ Z1 پلس Z2 از اکول ٹو، اگر آپ کو یہ میتھڈ یاد ہو تو آپ ڈائریکٹ بھی دونوں کر سکتے ہیں، لیکن اگر یاد نہیں ہے تو پھر آپ اس طرح کر سکتے ہیں. پیپر میں اگر کوشچن آ جائے تو پھر آپ ڈائریکٹ بھی کر سکتے ہیں، یعنی ریئل کو ڈائریکٹ ریئل کے ساتھ ایڈ کرے اور امیجنری کو ڈائریکٹ امیجنری کے ساتھ ایڈ کرے. تو اس طرح ہم لکھ سکتے ہیں 9 پلس 6 آیوٹا پلس 3 پلس 2 آیوٹا. اس کو ہم اس طرح ریئل کو ریئل کے ساتھ اور امیجنری میں سے آیوٹا کامن لے کے دونوں کو ایڈ کریں تو ہمارے پاس کیا آئے گا 12 پلس 8 آیوٹا. یہ ہمارے پاس کیا ہے Z1 پلس Z2 کا ریزلٹ آیا ہے. سیکنڈ نمبر جو ہے وہ ہے ہمارے پاس سبٹریکشن آف کمپلیکس نمبر. تو کمپلیکس نمبرز میں سبٹریکشن کس طرح ہو سکتی ہے، یعنی دو کمپلیکس نمبر سیم ٹو سیم ہم اس طرح جو ہم نے ایڈیشن میں لیا تھا اسی کو ہم لے لیتے ہیں Z1 از اکول ٹو A پلس B آیوٹا، Z2 لے لیتے ہیں X پلس Y آیوٹا. تو سیم میتھڈ اس میں بھی ہے، ریئل ریئل سے سبٹریکٹ ہوگا اور امیجنری امیجنری سے سبٹریکٹ ہوگا. Z1 مائنس Z2 از اکول ٹو A پلس B آیوٹا مائنس ادھر سبٹریکشن لگایا ہم نے تو اس کو بریکٹ میں بند کریں گے X پلس Y آیوٹا. ادھر ایڈیشن میں ہم نے اس کو بریکٹ میں بند نہیں کیا تھا، ایڈیشن میں ہم نے ویسے ہی لکھا کیونکہ اگر پازیٹیو سائن کسی بریکٹ میں ملٹیپلائی ہو جائے تو وہ سائنس کو چینج نہیں کرتا، لیکن اگر نیگیٹیو سائن ملٹیپلائی ہو جائے تو پھر وہ اندر جتنے بھی سائنس ہے اگر پلس ہے تو مائنس کرے گا، اگر مائنس ہے تو پلس کرے گا. تو ادھر ملٹیپلائی کر دے A پلس B آیوٹا مائنس X مائنس Y آیوٹا. اب ریئل کو ریئل سے اور امیجنری کو امیجنری سے سبٹریکٹ کر دیں تو A مائنس X اور پلس آیوٹا کامن لیا ہم نے تو B مائنس Y. یہ ہمارے پاس ریئل پارٹ ہے Z1 مائنس Z2 کا، اور یہ ہمارے پاس کیا ہے امیجنری پارٹ ہے Z1 مائنس Z2 کا.
ایک چھوٹا سا ایگزامپل اس پر بھی سالو کرتے ہیں. ایگزامپل سیم ٹو سیم ایڈیشن والا ہے. Z1 is equal to 9 plus 6 iota اور Z2 ہمارے پاس آیا ہے 3 plus 2 iota. یہ ہم نے Z2 لیا ہے. اب ان دونوں کو سبٹریکٹ کر دیا. Z1 minus Z2 is equal to 9 plus 6 iota minus into 3 plus 2 iota. ہم اس طرح لکھ سکتے ہیں 9 plus 6 iota minus 3 minus 2 iota. تو ادھر ریئل کو ریئل سے اور امیجنری کو امیجنری سے سبٹریکٹ کرنا ہے. 9 minus 3 لکھنا ہے اور پلس سائن یعنی 6 minus 2 ہول آیوٹا. ادھر ایک ہی بات ہے. تو ادھر اس سے ہمارے پاس آئے گا 6 plus 4 آیوٹا. یہ ہمارے پاس کیا یا Z1 minus Z2 کا جو ریزلٹ ہے وہ آیا ہمارے پاس. اب تھرڈ نمبر ہمارے پاس ہے ملٹیپلیکیشن آف کمپلیکس نمبر. ملٹیپلیکیشن آف کمپلیکس نمبر. اب دو نمبرز کی ملٹیپلیکیشن کس طرح کرتے ہیں؟ یعنی ہمارے پاس ہے Z1 is equal to A plus B iota. Z2 ہمارے پاس ہے X plus Y iota. اب Z1 ڈاٹ Z2 دونوں کو ملٹیپلیکیشن فارم میں لکھ دیں. کلیئر؟ اب Z1 کا ہر ٹرم جو ہے وہ Z2 کے ساتھ کیا کرے گا؟ ملٹیپلیکیشن کرے گا. تو اس طرح ہم لکھ سکتے ہیں A into X plus Y iota plus B iota into X plus Y iota. اس کو ہم لکھ سکتے ہیں AX plus AY iota plus BX iota plus BY iota اسکوئر. کیونکہ ادھر دو آیوٹا ملٹیپلائی ہو گئے تو پھر اس سے کیا آئے گا؟ آیوٹا اسکوئر آئے گا. اے ایکس پلس ان دونوں میں سے آیوٹا کامن لے لیتے ہیں تو اے وائی پلس بی ایکس ہول آیوٹا پلس بی وائی. ادھر ہم نے جو پاور آف آیوٹا کیا تھا اس میں ہمارے پاس آیوٹا اسکوئر کی ویلیو کیا آئی تھی -1. تو ہم اس کو اس طرح لکھ سکتے ہیں اے ایکس پلس اے وائی پلس بی ایکس آیوٹا مائنس بی وائی. اب ریئل پارٹ کو ریئل پارٹ کے ساتھ جوڑ دیں اے ایکس مائنس بی وائی اور پلس اے وائی پلس بی ایکس ہول آیوٹا. تو یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ یہ ریئل پارٹ ہے اس کا اور یہ کیا ہے؟ امیجنری پارٹ ہے Z1 ڈاٹ Z2 کا اور یہ کیا ہے؟ Z1 ڈاٹ Z2 کا. اور ادھر ہمارے پاس کیا ہے؟ Z1 ڈاٹ Z2. اب اگر ایگزامپل ہم اس پر سالو کریں تو اور بھی کلیئر ہو جائے گا انشاءاللہ. Z1 is equal to 9 plus 6 iota. Z2 is equal to 3 plus 2 iota. Z1 dot Z2 is equal to 9 plus 6 iota into 3 plus 2 iota. اب Z1 کا ہر ٹرم Z2 کے ساتھ ملٹیپلیکیشن کرے گا تو یہ کیا آئے گا ہمارے پاس؟ 9 ملٹیپلائی into 3 plus 2 iota plus 6 iota into 3 plus 2 iota. ادھر 9 3 is 27. 9 multiply 2 is equal to 18 iota plus 18 iota اور پلس 12 iota اسکوئر ہمارے پاس آئے گا. تو یہ آیوٹا اسکوئر جو ہے یہ ہمارے پاس کس کے برابر ہے؟ -1 کے برابر ہے. تو ہم لکھ سکتے ہیں ان دونوں میں سے آیوٹا کامن لے لیں 27 پلس 18 پلس 18 انٹو آیوٹا. اور ادھر ہمارے پاس کیا آئے گا؟ -12 آئے گا اس کے ساتھ جب -1 ملٹیپلیکیشن کرے گا. تو اب 12 کو 27 سے مائنس کرنا ہے. 27 - 12 پلس ادھر سے کیا آئے گا؟ 36 آیوٹا. تو ہمارے پاس Z1 ڈاٹ Z2 کیا آئے گا؟
27 माइनस 12 से क्या आएगा 5 और 15 आएगा प्लस 36 आयोटा। तो ये हमारे पास क्या है, मल्टीप्लिकेशन पर हमने एग्जाम्पल सॉल्व किया। फोर्थ नंबर यानी लास्ट नंबर हमारे पास जो है ऑपरेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर में, वो है डिवीजन। लेकिन कॉम्प्लेक्स नंबर में डिवीजन नहीं होती, उसको हम रेशनलाइजेशन कहते हैं। इसमें हम रेशनलाइजेशन करते हैं। टू कॉम्प्लेक्स नंबर हम लेते हैं z1 इज इक्वल टू a प्लस बी आयोटा, z2 ले लेते हैं हम x प्लस वाई आयोटा। अब हम डिवीजन करते हैं तो z1 डिवाइड बाई z2 लिखना है, z1 a प्लस बी आयोटा और ये है x माइनस x प्लस वाई आयोटा। अब इस टर्म को हमने, ये जो डिनोमिनेटर में जो टर्म हमारे पास आएगा, डिवीजन में हमेशा जो डिनोमिनेटर में जो टर्म हमारे पास आएगा उसके कंजुगेट में इस पूरे इक्वेशन को मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करना है। तो इधर हम लिखते हैं मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइडिंग बाय x माइनस वाई आयोटा। इसका कंजुगेट क्या आएगा हमारे पास, x माइनस वाई आयोटा आएगा। इस मेथड को जो ये मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन है, इसको हम रेशनलाइजेशन कहते हैं। z1 डिवाइड बाई z2 इज इक्वल टू a प्लस बी आयोटा डिवाइड बाई x प्लस वाई आयोटा मल्टीप्लाई x माइनस वाई आयोटा डिवाइड बाई x माइनस वाई आयोटा। तो ऊपर तो सिंपल मल्टीप्लिकेशन आएगा, वो हमारे पास, वो हमने इधर z1 और z2 में किया था ना, लेकिन सॉरी वो माइनस में है, तो चलो सॉल्व कर लेंगे। a प्लस बी आयोटा इंटू एक्स माइनस वाई आयोटा डिवाइड बाई, ये a प्लस बी इंटू ए माइनस बी वाला केस है हमारे पास। तो इससे हमारे पास क्या आएगा, a स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, हम इसको इस तरह लिख सकते हैं। इस केस को देखें, x प्लस वाई आयोटा और x माइनस वाई आयोटा, ये दोनों इस तरह लिखेंगे। अब ये a प्लस बी इंटू ए माइनस बी वाला केस है, ऊपर मल्टीप्लिकेशन करें तो हमारे पास आएगा ax माइनस ए वाई आयोटा प्लस बी एक्स आयोटा और माइनस बी वाई आयोटा स्क्वायर डिवाइड बाय एक्स स्क्वायर माइनस वाई आयोटा होल स्क्वायर। ये हमारे पास ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर वाला केस बन गया। अब ऊपर वाले को हम इधर आयोटा स्क्वायर की जगह -1 पुट करेंगे, तो हमारे पास क्या आएगा, ए एक्स, इन दोनों से आयोटा कॉमन ले लेते हैं, माइनस आयोटा कॉमन ले लिया तो ये प्लस बन जाएगा, ए वाई माइनस बी एक्स हो गया और माइनस बी वाई इंटू -1 आएगा हमारे पास, और नीचे क्या आएगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर इंटू आयोटा स्क्वायर की जगह हमारे पास क्या आएगा, -1 आएगा। अब इन दोनों को ये प्लस बी वाई बन जाएगा, तो ये इसके साथ ऐड हो जाएगा, तो ये हम लिख सकते हैं ए एक्स प्लस बी वाई इंटू माइनस आयोटा इंटू ए वाई माइनस बी एक्स और डिवाइड बाई ये क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बन जाएगा। अब रियल और इमेजिनरी पार्ट को सेपरेट करना है, जिस तरह हमने इधर किया है कि रियल पार्ट एंड इमेजिनरी पार्ट दोनों सेपरेट लिखे हैं, तो इसको हम इस तरह लिखेंगे कि इस एलसीएम को हम ब्रेक करेंगे। एलसीएम को ब्रेक करेंगे तो ए एक्स प्लस बी वाई डिवाइड बाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर लिखेंगे, माइनस ए वाई माइनस बी एक्स डिवाइड बाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इंटू आयोटा। तो ये हमारे पास रियल पार्ट आया z1 डिवाइड बाई z2 का, और ये हमारे पास क्या आया, इमेजिनरी पार्ट आया z1 डिवाइड बाई z2 का। अब इस पर एक एग्जांपल कर लेते हैं, यानी z1 हमने लिया 9 प्लस 6 आयोटा, z2 हमने लिया 3 प्लस 2 आयोटा। अब डिवीजन फॉर्म में लिख लिया तो हम इसको मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइडिंग बाय कंजुगेट ऑफ इस, तो 3 माइनस 2 आयोटा आएगा हमारे पास, z1 डिवाइड बाई z2 हमारे पास आएगा 9 प्लस 6 आयोटा डिवाइड बाई 3 प्लस 2 आयोटा मल्टीप्लाइंग 3 माइनस 2 आयोटा डिवाइड बाई 3 माइनस 2 आयोटा।
ان دونوں کو ملٹیپلائی کریں 9 3 × 18 آئے گا، 9 3 × 27 سوری، اور 9 2 × کیا آئے گا -18 آیوٹا، اس سے +18 آیوٹا آئے گا، اور اس سے ہمارے پاس کیا آئے گا -12 آیوٹا اسکوائر آئے گا، ڈیوائڈ بائی یہ سیم ٹو سیم وہ اے پلس بی انٹو اے مائنس بی والا کیسے، تو یہ 3 ہول اسکوائر -2 آیوٹا ہول اسکوائر اس فارم میں لکھ دیں گے۔ تو اس کو ہم کیا کریں گے 27، اس سے آیوٹا کامن لے لیں گے، یا اس سے تو ڈائریکٹ کٹ بھی جاتے ہیں، اس کے ساتھ مائنس ملٹیپلائی ہو جائے گا کیونکہ آیوٹا اسکوائر -1 کے برابر ہے، -12 انٹو -1 ڈیوائڈ بائی 9 - 4 آیوٹا اسکوائر، اور آیوٹا اسکوائر ہمارے پاس کس کے برابر ہے -1 کے برابر ہے، تو اوپر ہمارے پاس کیا آئے گا 27 + 12 آئے گا، اور نیچے ہمارے پاس کیا آئے گا 9 + 4 آئے گا ہمارے پاس، تو ریزلٹ میں ہمارے پاس کیا آئے گا 939 بائی کیا آیا ہمارے پاس، تو یہ ہمارے پاس 13 آیا ہے، تو اس میں امیجنری نمبر تو 0 ہو گیا، تو اس کو ہم اس فارم میں لکھ سکتے ہیں 39/13 + 0/13 آیوٹا، تو یہ ہمارے پاس کیا ہے۔ تھینکس فار واچنگ دی ویڈیو، اگر اچھی لگی ہو تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے، اللہ حافظ۔